नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, गुज़िश्ता चंद दिनों से ये ख़बर गर्दिश कर रही थी कि हुकूमत पाकिस्तान एक प्रपोज प्लान लेके आ रही है, गिलगित बल्तिस्तान को एक प्रोविजनल इंटरम स्टेटस दिया जाए एक प्रोविंस का। और इस हवाले से चंद दिन पहले पाकिस्तान की मिलिट्री लीडरशिप की, जिसमें इंटेलिजेंस के सरबराह भी थे, आर्मी चीफ भी थे, उनकी तमाम ही सियासी जमातों के लीडरान से, जिसमें हुकूमत के मिनिस्टर्स भी थे, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर भी थे, और अपोजिशन की तमाम ही जमातों के, PMLN के, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, जमात इस्लामी के, इवन अवामी मुस्लिम लीग जो है जिसके शेख रशीद, तमाम लीडरान, जो भी तबका फ़िक्र है पाकिस्तानी सियासत का, पॉलिटिकल फील्ड का, वो लीडरान जो है उस मीटिंग में शामिल थे, जहाँ इस चीज़ को रखा गया टेबल के ऊपर कि हम ये सोचते हैं कि गिवन द सर्कमस्टांसेस गिलगित बल्तिस्तान को एक प्रोविजनल इंटरम प्रोविंस का स्टेटस देना चाहिए। अब इशू यहाँ पर यह है कि गिलगित बल्तिस्तान में, वहाँ के लोगों में इसकी डिमांड तो हमेशा से रही है कि गिलगित बल्तिस्तान को एक सूबे का स्टेटस मिलना चाहिए, बिकॉज वो समझते हैं कि उनके बहुत से हकूक़ जो हैं आइनी तौर पे, कानूनी तौर पे, सियासी तौर पे वो बहुत से हकूक़ से महरूम हैं, और वफाक में जो फ़ैसले होते हैं उन फ़ैसलों में उनकी रिप्रेजेंटेशन नहीं है। इसी किस्म की फीलिंग्स आज़ाद कश्मीर में भी पाई जाती हैं। लेकिन इससे पहले जिन भी हुकूमतों ने जब भी इस चीज़ पे प्रोग्रेस करने की कोशिश की, और 70 की दिहाई से इस पे बात हो रही है, अब तकरीबन 50 बरस हो चुके हैं, तब उसकी रेजिस्टेंस हुई है बहुत से तबका फ़िक्र की तरफ से, ख़ास करके आज़ाद कश्मीर की पॉलिटिकल लीडरशिप की तरफ से, कश्मीरी लीडरशिप की तरफ से, कभी फॉरेन ऑफिस की तरफ से, कभी खुद इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, और हमेशा ये चीज़ जो है वो रुक गई है, क्योंकि इसमें ये आर्गूमेंट ये है कि अगर ऐसा आप करते हैं तो दर हकीकत आप मसला कश्मीर, जिस पे पाकिस्तान का एक असूली मौक़िफ़ है, जिसमें हिंदुस्तान ने बावजूद अक़वाम मुत्तहिदा की रेजोल्यूशंस के उसमें बतदरीज तब्दीलियाँ की, ख़ास करके अब हमने देखा कि 8 अगस्त 2019 को जिस किस्म की तब्दीलियाँ की गई, तो पाकिस्तान ने इस किस्म की तब्दीलियाँ जो हैं वो नहीं की हैं। और अगर पाकिस्तान ऐसी कोई तब्दीली करता है तो पाकिस्तान फिर तरह से हिंदुस्तान के स्ट्रेटिजिक प्लान के अंदर खेलता है, यानी हिंदुस्तान की हिकमत अमली का शिकार हो जाता है। अब वे फॉरवर्ड इस पर है क्या, बिकॉज ये सूरत हाल खासी पेचीदा है। इस पर बात करने के लिए और इस मसले को समझने के लिए, अपने व्यूवर्स के लिए भी, ख़ुद भी समझने के लिए मेरे साथ स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब सरदार अतीक अहमद ख़ान साहब, साबिक़ वज़ीर आज़म है आज़ाद कश्मीर के, 2 दफ़ा सरदार साहब आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर हैं। सरदार साहब, वेरी वार्म वेलकम टू दिस प्रोग्राम। बहुत शुक्रिया आपका ज्वाइन करने का। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं वीडियो लिंक के ज़रिए प्रोमिनेंट डिफेंस एनालिस्ट, जनरल रिटायर्ड जनाब एजाज़ ऐवान साहब, डिफेंस एनालिस्ट हैं, पॉलिटिकल एंड डिफेंस कमेंटेटर हैं, वेरी वार्म वेलकम टू एज वेल। और नाज़रीन, मुझे इस प्रोग्राम में वाया टेलीफोन लाइन इस वक्त गिलगित से ज्वाइन कर रहे हैं जनाब याकूब खान बंगिश साहब, डॉक्टर याकूब खान बंगिश, जो हिस्टोरियन हैं, ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से उन्होंने डॉक्टरेट किया, और हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो प्रिंसली स्टेट्स हैं, ख़ास करके पाकिस्तान की जो प्रिंसली स्टेट्स हैं, उस पे उनकी रिसर्च है, डॉक्टोरल थीसिस है। उसी हवाले से उनकी किताब भी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने पब्लिश की है। इस इशू में उनका बहुत गहरा इंटरेस्ट है, यही वजह है कि वो इस वक्त गिलगित बल्तिस्तान के अंदर मौजूद है। सो वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माई गेस्ट वंस अगेन। और मैं स्टूडियो से अगर इस डिस्कशन का आगाज़ करना चाहूँ, सरदार अतीक अहमद खान साहब, आपसे बेहतर इस इशू से कोई वाकिफ़ नहीं हो सकता। यू हैव बीन प्राइम मिनिस्टर ऑफ आज़ाद कश्मीर ट्वाइस। आप साहिबजादे हैं सरदार अब्दुल क़य्यूम खान साहब के, जिन्हें मुजाहिद अव्वल की नाम से याद किया जाता है कश्मीर की तारीख़ में, और आपकी पार्टी का और आपका इस पूरे इशू के साथ बहुत ही गहरा ताल्लुक़ है। ये जो चीज़ हम करने चले हैं, आपको क्या समझ आई है कि जो प्रपोज प्लान है सूबा डिक्लेयर करने का, ये क्यों हम कर रहे हैं और इसमें रिस्क क्या है? पुजारी साहब, बहुत शुक्रिया आपका। 2 बातें मैं बाकी गुफ्तगू से पहले कहना चाहता हूँ। एक तो ये है कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस 1932 से लेके इस वक्त तक, और फिर ख़ास तौर पर पाकिस्तान बनने से कई दिन पहले 19 जुलाई 1947 से लेके अपने आप को पाकिस्तान के साथ वाबस्ता किए हुए हैं, नंबर 1। और नंबर 2, कश्मीर को, तहरीक आज़ादी को और मसला कश्मीर को पाकिस्तान के नुक्ता नज़र से देखती है। एक तबका है जो पाकिस्तान को कश्मीर के नुक्ता नज़र से देखता है। हमें मुजाहिद अव्वल ने दर्स दिया है कि हम हर चीज़ को पाकिस्तान के मफादात के नुक्ता नज़र से देखें। ठीक हो गया। 2 बात। तीसरा ये है कि कश्मीरियों की जितनी भी कुर्बानियाँ हैं वो सारी की सारी पाकिस्तान के लिए हैं। लीबियन नहीं बता सकते कि क्यों कुर्बान हो रहे हैं, इराकी नहीं बता सकते क्यों कुर्बान हो रहे हैं, सीरियन नहीं बता सकते क्यों मारे जा रहे हैं, लेकिन हम बता सकते हैं, फ़लस्तीनी बता सकते हैं कि हमारा मकसद क्या है। एक तो ये बात बिल्कुल इस। दूसरी बात यह है कि मुझे खुशी है कि गिलगित बल्तिस्तान जो बहुत नज़रअंदाज इलाका था, बहुत कीमती इलाका है, उस पर तवज्जो देना शुरू कर दी गई है आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ साथ। ठीक, आपने शुरू में बिल्कुल ठीक फरमाया कि 70s में ये ताशकंद से लेके शिमला तक, 70 से लेके अब तक हर हुकूमत ने किसी न किसी तरह
گلگت بلتستان کے سٹیٹس میں تبدیلی کی بات کی ہے. وجہ کیا ہے اس کی؟ اس کی وجہ ہماری علاقائی مجبوریاں بھی ہو سکتی ہیں, عالمی دباؤ بھی ہو سکتا ہے, مسئلہ کشمیر پر مشکل بھی ہو سکتی ہے. مثلاً ہم نے شملہ معاہدہ کیا تو ہم نے ایک بین الاقوامی کیس کو دو طرفہ تعلقات کا مسئلہ بنا دیا. سمجھ میں آنے والی بات ہے, بالکل کہ مجبور تھے, پریشان تھے, کمزور تھے, اور اس وقت ہم نے شملہ معاہدہ کیا. یہ بائی لیٹرل ایشو ہے ہی نہیں, یہ بین الاقوامی معاہدہ ہے. ہم اقوام متحدہ کی قراردادوں کی بات کرتے ہیں. بالکل اسی طرح گلگت بلتستان کے معاملے میں ایک تو یہ ہے کہ میرے پاس کوئی شاید فرسٹ ہینڈ انفارمیشن, یعنی اس پر بڑا کنسلٹیٹو پروسیس ہونا چاہیے تھا. ٹھیک. میں اسٹوڈنٹ لیڈرشپ کے زمانے سے لے کے جنرل ضیاء الحق صاحب سے لے کے وزیر اعظم ہوتے ہوئے اس کے بعد پہلے پرویز مشرف کے ساتھ 6-8 گھنٹے نشستوں میں بیٹھا ہوں اپنی لیڈرشپ کے ساتھ خود انڈیپینڈنٹلی, کہ جب میں دیکھا کہ کشمیر پر بات ہوتی تھی تو مجھے. اب آپ سمجھتے ہیں کہ اس قسم کا کنسلٹیٹو پروسیس نہیں ہوتا؟ نہیں, میں کم از کم میرے پاس کوئی فرسٹ ہینڈ انفارمیشن ہے ہی نہیں سرے سے. فارن آفس پر میٹنگز کرتا تھا, بات کرتے تھے. دیکھیے کشمیری میجر سٹیک ہولڈرز ہیں, گلگت کے لوگ, بلتستان کے لوگ سب سے پہلے اس کے سٹیک ہولڈرز ہیں. APAC اس میں سٹیک ہولڈر ہے, اور اس میں پھر ظاہر ہے پاکستان کے مفادات ہیں. یہ ساری بات ہے, پاکستان اس مقدمے کا فریق ہے اور ہندوستان کی درخواست پر فریق بنا ہوا ہے. ٹھیک ہے. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو اس وقت ہو رہا ہے اس میں کوئی مجبوریاں بھی ہو سکتی ہیں, جائز مجبوریاں بھی ہو سکتی ہیں, لیکن سٹیک ہولڈرز کو کے ساتھ مشاورت ہونی چاہیے تھی, اعتماد میں لینا چاہیے تھا. اس لیے کہ گلگت بلتستان کا مسئلہ وہ پارٹیشن پلان سے لے کے اس وقت تک ہر موقع پر سائنو پاک ٹریٹی تک, اقوام متحدہ کی قراردادوں تک یہ ریاست جموں و کشمیر کا حصہ ہے. آخری جو بریگیڈیئر گنسارا سنگھ یہاں سے اتارا گیا تھا گلگت بلتستان سے, اس کا اپائنٹمنٹ لیٹر مہاراجہ ہری سنگھ کا تھا, جس کے خلاف گلگت میں بغاوت ہوئی. وہ مہاراجہ ہری سنگھ کا اپائنٹمنٹ. اب ذرا اس میں رکیں کیونکہ میں اس میں اس لیے لانا چاہتا ہوں. یعقوب خان بنگش صاحب, ڈاکٹر یعقوب خان بنگش ہمارے ساتھ ہیں اور اس وقت گلگت میں ہیں. اور ڈاکٹر یعقوب خان بنگش صاحب السلام علیکم. آپ کا میں نے ریسنٹ آرٹیکل پڑھا. جی, آپ کی تمام ریسرچ جو ہے وہ پاکستان کی پرنسلی اسٹیٹس کے حوالے سے ہے, اور آپ کا ریسنٹ آرٹیکل میں نے پڑھا ہے اگست میں گلوبل ویلیج اسپیس میں, اور جس کو میں نے بڑے غور سے پڑھا, جس میں آپ نے یہ کلیم کیا, یہ آرگیو کیا ہسٹوریکل ایویڈنسز سے کہ لارجر گلگستان کا جو وزارت ہے, یہ جو پوری ایجنسی ہے, وہ کبھی بھی مہاراجہ جموں اور کشمیر کا باقاعدہ حصہ نہیں تھا, اور انگریز جب یہاں سے وڈرا کر رہے تھے تو آخری سالوں میں غالباً انہوں نے مہاراجہ کو ایڈمنسٹریٹو پرپسز کے لیے اس کا ہولڈ دیا تھا. یہ جو ایک ہسٹوریکل فیکٹ ہے, یہ اس وقت اس کی موجودہ طور پر کیا اہمیت ہے؟ جی ڈاکٹر پیرزادہ, تھینک یو ویری مچ. اور میں آئی ایم ریئلی ہیپی کہ میں آپ کے پروگرام میں اس وقت بات کر رہا ہوں. اگر میری آواز ذرا تھوڑی سی کم آئے تو وہ میرے خیال میں گلگت کے اندر جو انٹرنیٹ کا بحران ہے اس کی وجہ سے شاید آگے پیچھے ہو. مگر جو آپ نے بات کی وہ میرے خیال میں بہت ضروری ہے ہمیں سمجھنا, بیکاز یہ جو مسئلہ ہے جموں اور کشمیر کا, یا جو ارسٹوائل گلگت ایجنسی کی تھی, یہ ایک تاریخی مسئلہ ہے. تو اس کو تاریخی پس منظر میں انڈرسٹینڈ کرنا بہت ہمارے لیے لازم ہے. اور چونکہ یہ بہت لوگوں نے مجھے پچھلے کچھ دنوں میں کہا کہ نہیں جی دیکھیں اس کے اوپر ہمارا جو کشمیر, جموں کشمیر کا جو مسئلہ ہے UN کے سامنے اس کے اوپر افیکٹ ہوگا. تو یہ میں بہت کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہمارا مسئلہ جموں اور کشمیر ریاست کا ہے, جو یونائٹڈ نیشنز میں ہے, تو یونائٹڈ نیشنز کی ریزولوشن بھی ذکر کرتی ہیں جموں اور کشمیر ریاست کی. تو جو ایریاز جموں اور کشمیر کی ریاست میں نہیں ہیں اور کبھی بھی نہیں تھے, تو ان کی تو ہمیں بات ہی نہیں اس میں کرنی چاہیے. اب میں ذرا آؤں گلگت ایجنسی کی طرف. تو یہ جو گلگت ایجنسی تھی نا, سب سے بڑا جو المیہ میرے خیال میں ہوا ہے گلگت کے لوگوں کے ساتھ اور ہمارے ساتھ بھی, کہ ہم نے کنفیوز کر دیا ہے انگریزی کا لفظ گلگت ایجنسی اور اردو کا لفظ گلگت وزارت. گلگت وزارت جو اب گلگت ڈسٹرکٹ ہے, جس کو پہلے گلگت سب ڈویژن کہتے تھے, وہ جموں کشمیر ریاست کا حصہ تھی. اور 1870 میں جو مہاراجہ رنبیر سنگھ تھے, انہوں نے گلگت شہر پہ قبضہ کیا تھا. مگر اس کے ساتھ ساتھ جو باقی جو ایریاز تھے جو اب ہمارے گلگت بلتستان کے اندر ہیں, جس طرح چلاس, کوگزر, اسکومن, کنیال وغیرہ ساری جگہیں, یہ ٹرائبل ایریاز تھے. اور یہ بڑے کلیئر تھے کہ یہ جو ٹرائبل ایریاز ہیں یہ گلگت وزارت کا حصہ نہیں ہیں. اس کے ساتھ ساتھ دو چھوٹی ریاستیں بھی تھی, ہنزا اور نگر, جن دونوں کی میر تھے. ہوا یہ کہ گلگت کے شہر کے اوپر جب ڈوگرا حکومت آئی 1870 میں, اس کے کچھ سال بعد ہی 1879 میں اور اس کے بعد 1889 میں فارملی گلگت ایجنسی بنا دی گئی. اب گلگت ایجنسی کیا تھی؟ ڈاکٹر یعقوب بہت زبردست آپ بتا رہے ہیں, لیکن مجھے آپ کو روکوں گا اس لیے کہ شیخ رشید احمد ریلویز منسٹر بھی ہیں, عوامی مسلم لیگ کے رہنما بھی ہیں, اور وہ اس میٹنگ میں جہاں پر آرمی نے اور انٹیلیجنس نے بریف کیا ہے تمام پاکستان کے طبقہ فکر اور سیاستدانوں کو, وہاں پر شیخ صاحب موجود تھے. شیخ صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام.
शेख साहब, आप कश्मीरी ओरिजिन के हैं, हमेशा कश्मीर कॉज के साथ आइडेंटिफाई करते हैं। हिंदुस्तान की रियासती इदारे जो हैं वो आपके बड़े ख़िलाफ़ हैं, वो आपके ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा भी बहुत करते हैं। तो ज़ाहिर है कि आपका सिर्फ आप इसलिए नहीं है कि आप पाकिस्तान के एक सियासी जमात के अहम लीडर हैं, ये पाकिस्तान के रेलवेज़ मिनिस्टर हैं, आपका अपना तारीख़ी पस मंज़र और बैकग्राउंड भी बड़ा इंपॉर्टेंट है। ये जो मीटिंग हुई है जिसमें जो बात हुई है उसका बेसिक खलासा है क्या? बेसिकली हम क्यों करना चाहते हैं गिलगित बल्तिस्तान को एक सूबे का दर्जा देना चाह रहे हैं, वजह क्या है? जो आर्मी चीफ ने और तमाम लोगों ने इत्तफाक किया, कोई एक वोट भी इसके खिलाफ नहीं थी कि वो लोग अपनी शिनाख्त चाहते हैं, वो लोग चाहते हैं कि उनका पता लगे कि वो कहाँ खड़े हैं, और ये इलेक्शन उसी वक्त सही तौर पर वकूफ़ पज़ीर हो सकता है, बजाय इसके कि कोई शख्स एक पार्टी इसका फैसला ले या फ़ायदा उठाए। इसको इलेक्शन से पहले ही तय किया जाए। लेकिन वहाँ पीपल्स पार्टी और नून लीग ने ये स्टैंड लिया कि वो इलेक्शन के बाद इसका फैसला करेंगे। लेकिन इस पे सबका इत्तफाक है कि इसको प्रोविजनली प्रोविंस बनाया जाएगा, 5वां सूबा। कोई पार्टी ऐसी नहीं थी जिसने इस पर इख्तलाफ किया हो। सो ऐसे आलम में जो बेसिकली ये मीटिंग तो गिलगित बल्तिस्तान की थी, लेकिन बातों से बातें चलती गई और हर सिलसिले में और हर बात से बात निकलती गई और बातें आगे बढ़ती गई। शेख साहब, मेरे साथ सरदार अतीक साहब, आज़ाद कश्मीर के एक्स प्राइम मिनिस्टर, मौजूद हैं। उनका ये कहना है कि जब तक इस पे एक वाइडर कंसल्टेशन ना हो आज़ाद कश्मीर के लोगों के साथ और गिलगित बल्तिस्तान पे, इस पे सिर्फ पाकिस्तान की सियासी जमातों को एकतरफा तौर पर आपस में बैठ के फैसला नहीं करना चाहिए। वहाँ क्या कोई रिप्रेजेंटेशन थी गिलगित बल्तिस्तान की भी? वहाँ कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर मौजूद थे और सारी मीटिंग में कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर मौजूद थे और उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट नहीं किया। लेकिन उनका ये कहना था कि कश्मीर को अलहदा रहने दें और गिलगित बल्तिस्तान पे मैं कोई बात नहीं करना चाहता। उन्होंने कोई बात नहीं की। आपका इस पे क्या व्यू है शेख साहब? आप तो खुद कश्मीरी हैं, आपका इस पे क्या व्यू है? क्या ऐसा तो नहीं है कि हम हिंदुस्तान तो तब्दीलियां कर... देखिए, हिंदुस्तान तो हमारे मुल्क में, सारी दुनिया में उसको सबसे ज्यादा तकलीफ इसी बात की। आजकल वो कोरोना में मुब्तला है, 1 लाख बंदे उसके रोज केस आ रहे हैं, कमो बेश 92,000 95,000 1200-1300 लोग मर रहे हैं। ये वो हैं जो कि शहरों में मर रहे हैं, देहातों का इसमें कोई ताल्लुक नहीं है। और वो अभी एक बड़ा ग्रुप पकड़ा गया पाकिस्तान में फसाद कराने के लिए बाराकऊ के इलाका से, वो हमारी एजेंसीज ने उठाया है उनको। और वो पाकिस्तान में किसी सूरत में नहीं चाहता कि इसकी इकॉनमी इस्टेब्लिश हो, यहाँ अमन हो, सुकून हो, यहाँ बेहतरी और बरतरी हो, क्योंकि उसको नजर आ रहा है कि उसके हालात और मामलात 28-30% जो है उसकी इकॉनमी नीचे गई है। और वो दुनिया में इस वक्त लद्दाख के महाज पर जो कुछ उसके साथ हुआ है या जो कुछ वो सोचे बैठे था, वो उसकी नफी हुई है वहाँ पे। तो ऐसे आलम में वो पाकिस्तान के बारे में तो कोई इतनी मुस्बत सोच नहीं रखता। और जिस तरह नवाज शरीफ की तकरीर को उन्होंने उछाला है और अहमियत दी है इसलिए कि वो फौज के खिलाफ बयानिया था, वो इस बात की गमाजी करता है कि वो पाकिस्तान के बारे में बड़ी सख्त, तल्ख और तुर्श सोच रखते हैं, तो जिसके लिए हमें हर वक्त तैयार रहना चाहिए। ठीक। लेकिन शेख साहब, आखिरी मेरा आपसे सवाल है कि कुछ लोग ये भी महसूस करते हैं कि अगर हम इनको सूबों में कन्वर्ट कर देंगे तो दर हकीकत बैनुल-अक़वामी तौर पर हम हिंदुस्तान के मौक़िफ़ की तायद करेंगे कि भाई इनको एब्जॉर्ब कर लें, इंटीग्रेट कर लें, मसले को ख़त्म करें, लेट्स मूव फॉरवर्ड। तो हम उस डायरेक्शन में जा रहे हैं क्या, ना चाहते हुए भी हिंदुस्तान के दबाव में? ये बैनुल-अक़वामी दबाव है हमारे ऊपर। देखें, सी पैक का महवर गिलगित बल्तिस्तान है। दुनिया ने जिस तरह खासतौर अमेरिका समेत इस वक्त सी पैक के खिलाफ दबाव बढ़ाया है, और जिस तरह इंडिया लगा हुआ है, जिस तरह ऑस्ट्रेलिया, जिस तरह ब्रिटेन, जिस तरह कनाडा, सी पैक के खिलाफ एक इंटरनेशनल माहौल बनाया जा रहा है। ऐसे आलम में जिस वक्त सी पैक के खिलाफ सारी दुनिया एक माहौल बनाने के मूड में है, ऐसे आलम में गिलगित बल्तिस्तान जो कि सी पैक का महवर है, मरकज शकल है, उसको इग्नोर नहीं किया जा सकता। और इस मसले में अब देखना है कि दुनिया की सियासत भी बदलने जा रही है और दुनिया में इंटरनेशनली अब 4 नवंबर के बाद, अमेरिकन इलेक्शन के बाद सूरत हाल और मजीद वाज़ेह होगी कि दुनिया किस समझ जाती है। जिस तरह चीन और अमेरिकन आमने सामने हैं, हमने चीन के साथ खड़े होना है, हमने चीन का साथ देना है। और जिस तरह हमने तब्दीलियां की हैं, आज हमारी फोर्सेस ट्रेनिंग कर रही हैं, एक्सरसाइज कर रही हैं रूस में, जिस तरह हमने एक नई सूरत हाल की तजहीद की है, उसमें सारे मसलों की तरफ देखकर फैसला करना होगा। बहुत शुक्रिया शेख। पाकिस्तान के रेलवे मिनिस्टर भी हैं, अवामी मुस्लिम लीग पार्टी के सरबराह भी हैं,
ہمیں ایکسپلین کر رہے تھے. شیخ صاحب اس میٹنگ میں شامل تھے جہاں پاکستان کے ملٹری چیف ہے, پاکستان کی انٹیلیجنس نے تمام سیاستدانوں کو اور طبقہ فکر کو بریف کیا. کوئک کامنٹ بریک سے پہلے میں جنرل اعجاز ایوان صاحب کا بھی لے لوں. جنرل صاحب, یہ جو خدشہ ہے بہت سے ذہنوں میں پایا جاتا ہے, کشمیریوں کے ذہنوں میں پایا جاتا ہے کہ پروویژنل سٹیٹس دینے سے در حقیقت بین الاقوامی طور پر ہماری پوزیشن کمزور ہوتی ہے اور ہندوستان کو یہ کہنے کا موقع ملے گا کہ جس طرح سے ہندوستان نے منصوبہ بندی کی ہے, انٹیگریشن کی ہے, یونین ٹیریٹریز کریٹ کی ہیں, ہم بھی اب اسی طرح سے کر رہے ہیں اور فرق کوئی رہا نہیں ہے. جنرل صاحب, ویری کوئک کامنٹ. محیط, تھینک یو. ٹائم آپ کے پاس کم ہے. پہلی بات یہ ہے کہ UN ریزولوشن سے ماورا کوئی حل اس مسئلے کا ہے نہیں, لیکن اس وقت جو گلگت بلتستان کے لوگوں کی کنڈیشن ہے اس کو دیکھنا اس لیے ضروری ہے کہ نہ وہ آزاد کشمیر پارلیمنٹ کا حصہ ہیں, نہ ان کی حکومت کا حصہ ہیں, نہ ان کا پاکستان پارلیمنٹ میں کوئی ریپرزنٹیشن ہے, نہ سینٹ میں کوئی ریپرزنٹیشن ہے. تو وہ کون لوگ ہیں, ان کو شناخت دینا اور ان کے لیے ڈیولپمنٹ کرنا اس ایریے میں, اور ان کی جو دادرسی کرنا ہے, ان کی جو حالت ہے اس کو معاشی طور پہ بہتر بنانا, سوشلی بہتر بنانا, ایک پروویژنل ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹ کے تحت کرنا ضروری ہے. کیا جا سکتا ہے, لیکن یہ اس کا مستقل حل اس وقت ہوگا جب UN ریزولوشنز کے مطابق پلیبسٹ ہوگا اور دونوں طرف جو انڈین ایکوپائڈ کشمیر ہے, مقبوضہ کشمیر اور آزاد کشمیر اور گلگت بلتستان کا. اب جو بات تاریخی اعتبار سے ہے اس میں بھی کوئی دو رائے نہیں ہے. جو ڈاکٹر بنگش صاحب بات کر رہے ہیں وہ 100% درست ہے کہ اس وقت بھی گلگت بلتستان ایک مقبوضہ علاقہ تھا, وہ ملکیت نہیں تھی مہاراجا کی. تو مقبوضہ علاقے کو نتھی کر دینا, سٹیٹس کر دینا, اس کو جو اس وقت پرنسلی سٹیٹس تھیں ان کا ماتحت کر دینا, یہ کسی کو پروگیٹو اس کا نہیں ہے. لیکن جب تک یہ UN ریزولوشنز کے اوپر موجود ہے, پیس میل سولوشن پورے کاز کو نقصان پہنچائے گا. لہذا پروویژنل ارینجمنٹ تو کیا جا سکتا ہے, پروویژنل ایڈمنسٹریٹو ارینجمنٹ کیا جا سکتا ہے ود دس کنڈیشن کہ اس کا فائنل حل اور سیٹلمنٹ اس وقت ہوگا جب UN ریزولوشن کے مطابق پورے علاقے میں پلیبسٹ ہوگا اور لوگ اپنی راہ کا انتخاب خود کریں گے. جنرل صاحب میرے ساتھ رہیے. ناظرین, وقت ہے ایک بریک کا. بریک سے پہلے میں سم اپ کر دوں کہ مسئلہ خاصا پیچیدہ جو ہے وہ لگتا ہے, اور سوال یہ ہے کہ کیا کوئی ایسا نہیں ہو سکتا کہ پروونس کہے بغیر, پروویژنل پروونس کا سٹیٹس دیے بغیر گلگت بلتستان کے لوگوں کے جو سیاسی, ایڈمنسٹریٹو, ریپرزنٹیشن اور مالی جو ان کے مسائل ہیں, کیونکہ لوگوں کو جابز چاہیے, لوگوں کو ہسپتال چاہیے, ڈسپینسریز چاہیے, سکولز چاہیے, ان کو ریڈی ڈسپینسیشن آف جسٹس چاہیے, ان کو ایکسیس چاہیے, ٹرانسپورٹ نیٹ ورک, لاجسٹکس چاہیے, ان کو کاغذ پہ لکھے ہوئے صرف قوانین جو ہیں یا حقوق ایسے لکھے ہوں, دنیا بھر کے قوانین میں لکھے جاتے ہیں, آئینوں میں لکھے جاتے ہیں, آئین میں, کانسٹیٹیوشن میں, وہ ہوتے نہیں ہیں. وہ تو ہندوستان کے آئین میں بھی بڑے چیزیں لکھی ہوئی ہیں مسلمانوں کے لیے اور جموں و کشمیر کے لیے, لیکن ان کو ملی کبھی نہیں ہے. تو کیا اس کا حل ہو سکتا ہے؟ اس پہ مزید بات کرتے ہیں سردار صاحب سے بھی, باقی سارے پارٹیسپینٹ سے آفٹر دا بریک. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین, بات یہاں پہ ختم ہوئی کہ کیا کوئی ایسا طریقہ ہو سکتا ہے کہ گلگت بلتستان کے لوگوں کے ایڈمنسٹریٹو مسائل, ان کی جو ایک سینس آف ڈیپریویشن ہے, احساس محرومیت ہے, ان کے جو حقوق ہیں, ریپرزنٹیشن کا جو ایشو ہے, اور ان کے جو فائنینشیل ایشوز ہیں, ان کا کوئی حل نکل سکے بغیر ایک پروونشل سٹیٹس کے. یہیں سے بات کو ہم آگے بڑھاتے ہیں. سردار عتیق صاحب, جو یعقوب خان بنگش صاحب نے یہ کہا کہ گلگت وزارت اور گلگت ایجنسی میں فرق ہے اور یہ در حقیقت یہ علاقے جموں و کشمیر کی ریاست کا مہاراجا کی عملداری میں تھے ہی نہیں, اس پہ آپ کا کیا رد عمل ہے؟ یہ بھی میں گزارش کرتا ہوں, اور ایک جملے میں بھی یہ بات گزارش کروں کہ ابھی کہا گیا, شیخ صاحب نے فرمایا کہ پرائم منسٹر صاحب موجود تھے یہاں. اگر پرائم منسٹر آزاد بھی نہ بھی ہوتے تو وہ ریاست سے باہر کی جماعت کے نمائندے ہیں, ان کا لیڈر یہاں موجود تھا, شہباز شریف صاحب موجود تھے. ہم ریاست کے لوگوں کی بات کرتے ہیں جن کو کہ قائد اعظم کا مینڈیٹ حاصل ہے, اور وہ آل جموں و کشمیر مسلم کانفرنس ہے جس نے کہ معاہدہ آزاد کشمیر, آپ مسلم کانفرنس کا کوئی نمائندہ وہاں موجود نہیں؟ جی نہیں, دیٹس ویری سرپرائزنگ. جبکہ پاکستان کی چھوٹی چھوٹی جماعتیں, اے پی ایس سی کا نمائندہ ہونا چاہیے تھا, مسلم کانفرنس کا نمائندہ ہونا چاہیے تھا. لیکن یہ جو بات آپ فرما رہے ہیں میں اس کے ضمن میں گزارش کر رہا ہوں. یہ آپ نے ایک اچھا پوائنٹ کیا کہ پاکستان کی چھوٹی چھوٹی جماعتوں کے نمائندے وہاں موجود تھے, کیونکہ اگر آپ جماعت اسلامی کو دیکھیں تو ان کی کتنی ریپرزنٹیشن ہے, کوئی ریپرزنٹیشن خاص نہیں ہے پاکستان کی اسمبلی میں, نہ ہی شیخ صاحب کے پاس ایک پارٹی ہے صرف, ٹھیک ہے, ایک ہی ممبر ہے. تو آزاد کشمیر کی جو پرنسپل پارٹیز ہیں وہ سب کو ہونا چاہیے تھا, وہاں صرف پرائم منسٹر کی بات صحیح نہیں ہے. اور مسلم کانفرنس اسینشلی یونائٹڈ نیشن کے ڈاکومنٹس میں بھی جن دو کا ذکر ہے وہ مسلم کانفرنس اور نیشنل کانفرنس ہیں.
ٹھیک ہے, جو یہ بین الاقوامی طور پر ریکگنائز جو پوزیشن ہے. اچھا آپ جو بات ذکر کر رہے تھے ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے, ڈاکٹر یعقوب بنگش نے جو جی ڈاکٹر بنگش صاحب نے بڑی خوبصورت گفتگو کی اور بڑی اس میں انفارمیشن ہے. میں یہ گزارش کروں کہ یہ جو گلگت بلتستان کے علاقے تھے یہ پرنسپلٹیز تھیں, راجواڑے تھے چھوٹے چھوٹے, راجواڑے, گوپس, جاسین, ہنزا, نگر, فلاں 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 گلگت وغیرہ. یہ ان علاقوں میں کسی علاقے سے وہ مہاراجہ ہری سنگھ ایک دمبا لیتا تھا, دمبا اپنی عملداری قائم رکھنے کے لیے. اچھا ٹھیک. کہیں سے ایک شال لیتا تھا, کہیں سے آلو بہارے اور خوبانی منگواتا تھا, لیکن سال میں آپ کو اس کا واجگزار ہونا اور اس کا مزارع ہونا جیسے ہوتا ہے اس طرح. اور اگر یہ لیز آپ پڑھیں جو انگریز کے ساتھ اس نے کی ہے, اس نے انگریز کو یہ علاقے لیز پہ دیے ہوئے تھے. جی لیز پہ دیے ہوئے تھے, اور گلگت بلتستان کے گلگت ریور کے لیفٹ بینک پہ اس نے کہا کہ یہاں 2-4 فوجی جو ہیں باوردی وہ انگریز کے واک کے لیے بھی نہیں جا سکتے, اور انگریز کا جھنڈا سال میں کبھی سرنگو ہوگا لیکن مہاراجہ ہری سنگھ کا جھنڈا, ریاست کا جھنڈا 365 دن لہراتا رہے گا. یہ ابھی چند سال پہلے. ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر یعقوب خان بنگش, یہ تو آزاد کشمیر کے ایکس پرائم منسٹر کا یہ کہنا ہے سردار عتیق صاحب کا کہ بنیادی طور پہ جموں اینڈ کشمیر کی ریاست ہی کا حصہ تھے, اور کسی وجوہات کی وجہ سے پولیٹیکل کنسیڈریشن میں برٹش کراؤن کو یا پولیٹیکل آفس کو یہ لیز پہ دیے گئے تھے, غالباً سوویت یونین کا یا رشیا کا خطرہ سمجھ کے دیے گئے تھے. اس پہ کیا آپ کا رد عمل؟ جی ڈاکٹر صاحب, اس کے اندر معاملہ یہ تھا کہ جو گلگت وزارت تھی وہ 1935 میں انگریز حکومت نے لیز پہ لی, مگر اس کے علاوہ جو باقی علاقے تھے چاس کا, کوگزر, اسکومن, پنیال اور باقی جو تھے وہ ٹرائبل ایریاز تھے, اور جو ہنزا اور نگر تھے وہ ریاستیں تھیں, اور وہ فل فلیج ریاستیں تھیں, اور گورنمنٹ آف انڈیا جو برٹش کی گورنمنٹ آف انڈیا وہ ان کو ریکگنائز کرتی تھی. اچھا. اس کا ایریا جو تھا وہ لیز سے لیا گیا 1935 میں. اب یہاں بہت امپورٹنٹ بات ہے, وہ جو فارمر وزیر اعظم نے یہ بھی ذکر کیا کہ مہاراجہ ہری سنگھ کا جھنڈا لہراتا تھا. مہاراجہ ہری سنگھ کا جھنڈا صرف شہر میں لہراتا تھا, وہ چلاس میں بھی نہیں لہراتا تھا, ہنسا نگر میں بھی نہیں لہراتا تھا, یہ جو ساری ٹرائبل ایریاز ہیں ان میں بھی نہیں لہراتا تھا. اس کا میں آپ کو سمپل ایگزامپل دوں کہ اسی طرح کی ٹرائبل ایریاز ہے کہ جس طرح کہ ہمارے فیڈرلی ایڈمنسٹریٹ ٹرائبل ایریاز ہیں, ان کے ساتھ بھی تو گورنمنٹ آف پاکستان کی اگریمنٹ ہوئی تھی تو وہ پاکستان میں ضم ہوئے ہیں نا. تو یہ اس طرح کے ٹرائبل ایریاز تھے, وہ ایک نہ کسی برٹش گورنمنٹ کے علاقے میں شامل تھے, نہ وہ کشمیر گورنمنٹ کے علاقے میں شامل تھے. تو یہ ایک بہت بڑی کنفیوژن ہے, اور گورنمنٹ آف جموں اینڈ کشمیر نے ان ایریاز کو کلیم ضرور کیا تھا. جس طرح سے فارمر وزیر اعظم آپ نے کہا کہ کشمیر کے خیال میں یہ ان کا حصہ تھے, کشمیر کے خیال میں تو گلگت چترال بھی ان کا حصہ تھا. پنڈت نہرو نے تو چترال بھی ایک کلیم کیا ہوا تھا, مگر یہ تو ساری ایک بکواس ہی تھی. یہ سارے ان ایریاز میں نہیں تھے, اور جموں اور کشمیر کی گورنمنٹ کو آفیشلی انگریز حکومت نے جون 1941 میں ایک مراسلہ بھیجا تھا جس میں یہ کلیئرلی ظاہر کیا تھا کہ صرف گلگت جو چھوٹا سا گلگت سب ڈویژن ہے اس کے اوپر کشمیر کی حکمرانی ہے اور کشمیر کی ریکگنیشن ہے کہ وہ ریاست. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ تو آپ نے بڑا اچھا تاریخی پس منظر بیان کیا اور بڑا انفارمیٹو ہے ہمارے ناظرین کے لیے, ہمارے سننے والوں کے لیے. آپ چونکہ وہاں موجود ہیں, میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ آپ گلگت بلتستان میں اسی لیے موجود ہیں, لاہور میں نہیں ہیں, گلگت بلتستان میں ہیں, چونکہ آپ کا ریسرچ کا بڑا ڈیپ انٹرسٹ ہے ایک فارمر پرنسلی اسٹیٹ سے. یہ بتائیں کہ گلگت بلتستان میں اس پروونس بنائے جانے کے حوالے سے لوکل لیول پر کیا فیلنگ ہے, وہاں کیا مسائل ہیں جس کا حل جو ہے وہ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں ایک پروویژنل اسٹیٹس میں, اور اگر پروونس نہ بنایا جائے کوئی اور طریقہ ہو سکتا ہے, ایسا ایڈمنسٹریٹو میئر ہو سکتا ہے کہ ان کے بنیادی جو حقوق ہیں, ان کے جو مسائل ہیں, ان کے جو چیلنجز ہیں اس کا حل نکل سکے. لیکن ہم ایک انٹرنیشنل ہندوستان کو ایک انٹرنیشنل ایک آپ کہہ لیں کہ ایک ہندوستان کو ایک فیسیلیٹیٹ ایک طرح سے ہم نہ کر دیں یہاں پہ کہیں. جی ڈاکٹر صاحب, میرے خیال میں نے کافی لوگوں سے یہاں بات بھی کیا اور بات میں کرتا رہوں گا. اس کے اندر ایک بڑی سمپل سی بات ہے, مطلب آج بلکہ کسی کو کہہ بھی رہا تھا کہ جتنے پاکستان کے جھنڈے اور آئی لو پاکستان کے یہاں میں نے نشانات دیکھے ہیں تو اتنے تو پاکستان میں بھی نہیں ملتے. تو یہ تو بات صاف ظاہر ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ یہ فل پاکستان کے شہری بنے اور ان کو سارے وہ حقوق دیے جائے. اب آپ دیکھیں یہاں انٹرنیٹ تک اچھا نہیں ہے, تو یہ فل شہری بنے گے تو ان کو یہ سب کچھ ملے گا. تو میرے خیال میں بہت اہم تھا کہ ان کی جو 73 سال سے جو ان کی عزائم تھے وہ ہم ریکگنائز کریں, اور بہت ضروری ہے کہ ہم اس کو ابھی بھی ریکگنائز کریں. میرے خیال میں یہ ایک بڑا خوشائن فیصلہ ہوا ہے. اب اس میں پروویژنل والی جو آپ بات کر رہے تھے, ہمارا چین کے ساتھ اگریمنٹ 1963 میں جو ہوا تھا بارڈر کا, اس میں بھی یہ لکھا ہوا تھا کہ دس از پروویژنل اینڈ پینڈنگ دا فائنل سیٹلمنٹ آف دا ڈسپیوٹ آف دا اسٹیٹ آف جموں اینڈ کشمیر. تو وہ ہم یہاں بھی کر سکتے ہیں. اس میں میرے خیال میں کوئی دقت کی بات نہیں ہے کہ وہ جو سیٹلمنٹ ہے اس کی پینڈنگ ہم ان کو پروویژنل
स्टेटस थे। इसके साथ साथ मैं ये भी बयान कर दूं कि कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरवरी 1948 में हुंजा और नगर का फुल एक्सेशन पाकिस्तान के साथ एक्सेप्ट किया था। तो हुंजा और नगर तो वैसे ही पाकिस्तान का हिस्सा है। ये चूंकि हमने आसानी के लिहाज से उनको ब्रिगेड एजेंसी के साथ मेरे साथ रहे, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग। जल साहब क्विकली, इससे पहले कि मैं सरदार साहब की तरफ जाऊं, जल साहब, अगर इंटरनेट की फैसिलिटी ठीक नहीं है, पानी ठीक नहीं है, सड़क ठीक नहीं है, इसके लिए प्रोविंस का स्टेटस देने की बात तो नहीं, ये तो स्ट्रक्चरल और लॉजिस्टिक चीज़ें हैं। आप फाटा को केपी में इंटीग्रेट करें ना करें, आप वहाँ बेहतर सड़कें दे सकते हैं, अस्पताल दे सकते हैं, डिस्पेंसरी दे सकते हैं, डॉक्टर और नर्सें दे सकते हैं, टेली कम्युनिकेशन, मोबाइल नेटवर्क, इंटरनेट सर्विसेज दे सकते हैं, पढ़ाई लिखाई के स्कूल दे सकते हैं, वहाँ सरमायाकारी कर सकते हैं। इसके लिए आपको लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल स्टेटस चेंज करने की तो ज़रूरत नहीं होती है। मुझे खतरा यह है कि कहीं हमारे इस मैयर से हिंदुस्तान ये आर्गुमेंट ना बिल्डअप करे कि जिस तरह से उन्होंने बतदरीज किया है। जल साहब तो हमारे साथ ही हैं, लेकिन शाह महमूद साहब ने, पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर ने हमें ज्वाइन किया है। शाह महमूद कुरैशी साहब, वेरी ग्रेटफुल टू यू कि आपने इतने शॉर्ट नोटिस पे हमें इतने अहम इशू पे ज्वाइन किया है। फॉरेन मिनिस्टर, हमारे जहनों में खदशात ये हैं, और आपसे ज़्यादा कोई इसको समझ नहीं सकता, कि हमारे किसी मैयर से हिंदुस्तान और उसकी इंटेलिजेंसिया और उसकी इस्टेब्लिशमेंट जो है वो क्या मतलब निकालेगी हमारे किसी स्टेप से। वो कहेंगे कि हमने जस्टिफाई कर दिया उनके मैयर को। इस पर आपका क्या रद्द-ए-अमल? नहीं, कौन से मेजर को जस्टिफाई कर दिया हमने देखिए ना, जब हिंदुस्तान यूनियन टेरिटरीज बनाता है वो उसके स्टेटस को चेंज, शाह साहब मेरा कहने का मतलब ये है कि जिस तरह से हिंदुस्तान ने 1948 के बाद बतदरीज रियासत जम्मू और कश्मीर के स्टेटस में तब्दीलियां की और अगस्त 2019 में बाकायदा यूनियन टेरिटरीज क्रिएट कर दी, अगर हम यहाँ पे प्रोविंशियल स्टेटस देंगे तो हिंदुस्तान कहेगा कि लो बिस्मिल्लाह, पाकिस्तान ने भी वही किया, फर्क क्या रह गया? जी, मैं अर्ज करता हूँ बिलाल साहब, उसमें फर्क ये है कि हमने एक प्रोविजनल स्टेटस देने की हमने एक उस पर हमारी मशावरत जारी है, क्योंकि हमारे इल्म में है कि एक तो लोगों का ये दरीना मुतालबा भी है, ख्वाहिश भी है कि उनका अपना तशख़्ख़ुस होना चाहिए। न तो हमारे इल्म में ये भी है कि कुछ कुव्वतें हैं जो उस इलाके में सब नेशनलिज्म को हवा दे रही हैं, और वहाँ जानते हुए उस खित्ते की, उस इलाके की अहमियत को जानते हुए, क्योंकि सीपैक के साथ भी उसकी कितनी जो अहमियत है, आबादियत है, तो वहाँ वो मामलात को बिगाड़ने की कोशिश कर रहे हैं। हमने इस पर एक मशावरत की है, और इस पे हम जो भी फैसला करेंगे उसमें बुनियादी जो हमारा असूल है कि हमारा जो तारीखी मौक़िफ़ है कश्मीर पे, उसको आँच ना आए। हम उस पर कॉम्प्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। इसलिए हम जो आज़ाद कश्मीर की क़यादत है उनसे भी मशावरत कर रहे हैं, जो दीगर सियासी जमातें हैं, ताकि इस पर एक नेशनल कंसेंसस हो, इत्तेफाक राय हो, उनसे भी मशावरत कर रहे हैं। तो हमें इन सब चीज़ों को सामने रखना है। आपके इल्म में होगा कि नवाज शरीफ साहब की जो हुकूमत थी, तो उन्होंने सरताज अजीज साहब की सरबराही में एक कमेटी तश्कील की थी। उस कमेटी की जो रिपोर्ट है उसको भी हमने सामने रखा है। जो माजी में जो 2009 में जो कुछ इक़दाम किए गए थे उनको भी सामने रखा है, और इस पूरे तनाज़ुर को सामने रखते हुए अपने असूल पर कॉम्प्रोमाइज किए आगे बढ़ने का इरादा रखते हैं। फॉरेन मिनिस्टर, एक ये समझा दीजिए हमें कि पाकिस्तान की हर जमात को आपने इस मीटिंग में मदऊ किया, जहाँ पे आर्मी चीफ थे, जहाँ पर इंटेलिजेंस ने ब्रीफिंग दी, वहाँ पर शेख रशीद थे जिनके सिर्फ एक सीट है, वहाँ पर जमात इस्लामी थी, तमाम जमातें वहाँ पे मौजूद थीं। लेकिन आज़ाद कश्मीर के प्राइम मिनिस्टर जो खुद PMLN के हैं, वहाँ शहबाज शरीफ साहब भी थे। आपने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस को नहीं बुलाया, जो आज़ाद कश्मीर की तारीखी तौर पर बहुत बड़ी सियासी जमात रही है। तो फिर ये कंसल्टेशन का प्रोसेस तो फॉरेन मिनिस्टर अधूरा सा रह गया। आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म हैं फारूक हैदर साहब, वो मशावरत में शामिल थे और मशावरत में शामिल हैं। हमें कश्मीरियों की जो इस मामले में हसासियत है उससे हम गाफिल नहीं रह सकते और न रहेंगे। फॉरेन मिनिस्टर, एक सिर्फ इतना बता दीजिए, आपने कहा कि इसका भी हम सवारा मशावरत करके हल निकालेंगे। सो अभी कोई डिसीजन हुआ नहीं है, आप ये कह रहे हैं। मैं लास्ट क्वेश्चन, हुआ नहीं है, अभी ये होना है, अभी ये मशावरत का प्रोसेस जारी है, कंसल्टेशन जारी है।
जी मशावरत का प्रोसेस जारी है, ऑब्वियसली मशावरत का प्रोसेस जारी है। देखिए, अगर हम सिर्फ सियासत करना चाहते तो हम कहते कि जनाब वहाँ लोगों की बड़ी डिमांड है, इलेक्शन की आमद है, तो इमरान खान साहब एक ऐलान कर दें और उससे हमें बहुत से ब्राउनी पॉइंट्स मिल जाएं, में हमें वहाँ बढ़ोतरी मिल सकती है। लेकिन हम इलेक्शन को सामने रखते हुए नहीं, लोगों की जरूरियात को सामने रखते हुए और नेशनल कंसेंसस और जो हमारी इंटरनेशनल पोजीशन है, उन सब चीजों को ज़हन में रखते हुए हमने कोई कदम उठाना है। बहुत शुक्रिया पाकिस्तान के मिनिस्टर जनाब शाह महमूद कुरैशी साहब, जो मीटिंग्स में शामिल थे, इसे सुपरवाइज कर रहे थे, उन्होंने हुकूमत पाकिस्तान का मौक़िफ़ दिया, हमारे साथ थे। बहुत शुक्रिया शाह महमूद कुरैशी साहब का। मैं क्विकली जनरल साहब का कमेंट इस पर कंप्लीट कर लूँ। जनरल साहब, आपका इस पर क्या रद्द-ए-अमल है? कि आप सेटिस्फाइड हैं कि हम एक ब्रॉड बेस्ड कंसेंसस पैदा कर पाएंगे और हम हिंदुस्तान को इस मौके का फ़ायदा उठाना नहीं देंगे कि वो फ़ायदा उठा सकें? मुझे देखें, कंसेंसस में तो कोई डाउट नहीं है, हम वे फॉरवर्ड की बात कर रहे हैं। ये जो आपके पास मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, जो 2 दफ़ा सरदार साहब वज़ीर आज़म भी रहे हैं और एक कश्मीर बेस्ड पार्टी है, आज़ाद कश्मीर बेस्ड पार्टी है, वो किसी पाकिस्तानी पार्टी का पॉलिटिकल विंग नहीं है। तो इन लोगों को भी ऑन बोर्ड लेना और इनके व्यूज़ लेना भी इंतहाई ज़रूरी है। इसी तरह जो कश्मीर के लोग हैं, इनका तो हमेशा सरदार अब्दुल कयूम साहब का तो नारा था, और जिसका भी इन्होंने 19 जुलाई 1947 का जिक्र किया है। बात यह है कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान तो इनका नारा है, और ये हमेशा से इसी बात के दाई रहे हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान में जो भी बंगिश साहब कह रहे हैं, अब इसको वे फॉरवर्ड क्या है? एक तो ब्रॉड बेस्ड कंसल्टेशन, जिसमें सरदार कयूम साहब की पार्टी का होना भी इंतहाई जरूरी है, इसको होना चाहिए, बाकी पार्टियों को भी होना चाहिए। दूसरी बात यह है कि अगर हम मावराए यूएन रेजोल्यूशन कोई हल काबिल कबूल न है, वो कॉम्प्रोमाइज होगा, प्रिंसिपल कॉम्प्रोमाइज होगा, जिसको हमने हर सूरत में न होने देना है, न गवर्नमेंट करने जा रही है। इसमें भी कोई शक नहीं है कि हम कोई पीस मील सोल्यूशन करने नहीं जा रहे। एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस और उन लोगों के तक पहुंचना भी जरूरी है, वसाइल का और उनकी हालत को बेहतर मुआशी तौर पे होना भी जरूरी है। अब वे फॉरवर्ड क्या है? मेरे समझ में एक मामला ये भी हो सकता है कि हम यूनाइटेड नेशन को अप्रोच करें और उनको कहें कि हम पार्शियल प्लेबिसिट कराना चाहते हैं अंडर यूएन सुपरविजन, और पाकिस्तान आर्मी को यकसर एक तरफ कर दिया जाए और यहां यूएन की निगरानी में एक प्लेबिसिट करवा दिया जाए कि ये लोग क्या फैसला करते हैं अपने हक में, यानी पार्शियल हक के राय दही कराया जाए और वो यूएन रेजोल्यूशन के तहत, यूनाइटेड नेशन सुपरविजन के तहत कराया जाए। फिर आप भले आजाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान को पाकिस्तान का हिस्सा बना लें, और उधर जो इंडियन ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसका भी यही दबाव उन पर आएगा और वो भी प्लेबिसिट करवाने पर मजबूर हो जाएंगे। लेकिन ये तमाम चीजें ऐसी हैं जिन पे सैर हासिल बहस की जरूरत है। न मैं आखिरी वर्ड कह सकता हूं, न मेरी इतना समझ और शऊर है कि मैं कहूं मैं पूरे तारीख का मुआसरा करके ये हल बता रहा हूं। मैं एक ज़हन में जो बात आती है, ये इस पे नेशनल कॉन्सेंसस, ब्रॉड बेस्ड कंसल्टेशन करके यूएन रेजोल्यूशन के मुताबिक हल तलाश किया जाए विद इन द यूएन रेजोल्यूशन, ताकि जो उसूली मौक़िफ़ है उस पर कोई कंप्रोमाइज ना हो। और जो आप बार बार कह रहे हैं 370 एंड 35A, जिस तरीके से इंडिया ने एक्ट ऑफ पार्लियामेंट को एरिया में कब्जे में ले लिया है, उस चीज को हम किसी भी तरीके से गैर शऊरी तौर पे कहीं सपोर्ट न कर दें और उसूली मौक़िफ़ को नुकसान न पहुंचाएं, ये बड़ा जरूरी है। और जब तक हम ये नहीं करेंगे उस वक्त तक इसका हतमी हल तलाश कर सकेंगे। मुझे ब्रेक लेने दें। जनरल साहब, जनरल एजाज ऐवान ने बहुत ही मुनासिब बात की है, उन्होंने एक प्रपोजल भी रखा है, उसे मैं सरदार साहब से डिस्कस करता हूं एक ब्रेक के बाद। और इस हिस्से में आपने देखा कि पाकिस्तान के फॉरेन मिनिस्टर जो हैं बहुत ही शॉर्ट नोटिस पे शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी हमें ज्वाइन किया और उन्होंने हुकूमत के मौक़िफ़ को हमारे सामने रखा और उन्होंने कहा कि कोई फैसला इस हवाले से नहीं हुआ, एक ब्रॉड बेस्ड कंसेंसस जो है उसका आगाज़ किया। और हम समझते हैं कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस और आज़ाद कश्मीर की वो पार्टीज़ जो पाकिस्तान की सियासी जमातों के धड़े नहीं हैं, उनके विंग नहीं है, वो भी इस प्रोसेस में शामिल होंगी, उनका इसमें शामिल होना बहुत ज़रूरी है। ब्रेक के बाद डिस्कशन को मज़ीद आगे बढ़ाते हैं आफ्टर द ब्रेक।
नाज़रीन वेलकम बैक। नाज़रीन 2-3 इश्यूज़ रखता हूँ, 10 मिनट हमारे पास है, 8 या 9 मिनट में। एक तो ये कि हिंदुस्तान की इंटेलिजेंसिया और इस्टेब्लिशमेंट स्पिन मास्टर है, हर जायज़ नाजायज़ इशू को वो एक्सप्लॉइट कर सकते हैं टू रेशो 1:100। अगर पाकिस्तान में एक आदमी कोई आर्गूमेंट कर सकता है अंग्रेजी में, तो हिंदुस्तान में 100 लोग जो हैं वो इंटरनेशनल ओपिनियन को शेप करने की हकीकत की सलाहियत जो है वो रखते हैं। एक तो ये चैलेंज होगा पाकिस्तान के पास कि जो भी करने चले हैं उसकी PR एक्सरसाइज क्या होगी, उसे सेल कैसे करना है, उसमें लैंग्वेज क्या यूज़ करनी है। तो एक तो ये इशू है। और दूसरा इशू सरदार साहब, मैं सरदार साहब से शुरू करता हूँ। सरदार साहब, आज़ाद कश्मीर के अंदर भी जो जस्टिस रिटायर्ड मंजूर गिलानी साहब से मेरी बात हो रही थी, उन्होंने मुझे बहुत मैसेजेस भेजे हैं इस हवाले से। वो कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर के भी बहुत से ऐसे मसाइल हैं, सिर्फ गिलगित बल्तिस्तान के नहीं है। फाइनेंशियल इशू हो, पानी का इशू हो, बिजली का इशू हो, एग्रीकल्चर वाटर का इशू हो, मुख्तलिफ इशूज़ हो। मीरपुर और कोटली के दरमियान मंगला डैम के ऊपर एक पुल है जिसका PC1 मंजूर हुआ है, वो पुल चीफ सेक्रेटरी साहब जो हैं वो देख ही नहीं रहे उसका क्या करना है। अच्छा, एक टेट्रा M प्रोजेक्ट सड़क का PC1 बनना पड़ा हुआ है, वो अप्रूव नहीं हो पा रहा, जिसने मंगला, मीरपुर, मुजफ्फराबाद, मानसेरा को कनेक्ट करना है। आज़ाद कश्मीर का चीफ जस्टिस जो है वो कई महीनों से काम कर रहा है, उसको इंटरम सीनियर मोस्ट जज एज पर लॉ बन गए हैं, उसको आज़ाद कश्मीर काउंसिल लेके बैठी है। और आज़ाद कश्मीर काउंसिल के खिलाफ तो बेतहाशा फीलिंग पाई जाती है, खास करके 13th अमेंडमेंट के बाद। इन सब चीज़ों का क्या होगा? इसका बड़ा आसान इलाज है। ये 13th अमेंडमेंट जो है ये रात 12 बजे मुस्लिम लीग की हुकूमत ने आखिरी रात जाते जाते की। अच्छा, आखिर में की, लास्ट नाइट, बिल्कुल एट द 11th आवर। तो ये जो 2018 में इलेक्शन से पहले, जी ये जो शायद खाकान अब्बासी साहब के आखिरी दिन था, हाँ, उस दिन आखिरी रात को ये तरमीम हुई है। मकसद क्या था फिर? मकसद तो इसका यह था कि बहुत अफरा तफरी हंगामा आराई में हुई है, और इसको अगर आप शुरू से लेकर आखिर तक पढ़े तो सारा प्रोसेस ही ऐसा है जो इसलाह तलब है। तो इसलिए जब तक 14वीं तरमीम नहीं होगी, 14th अमेंडमेंट नहीं होगी, उस वक्त तक इन बातों की इसलाह नहीं हो सकती। उसमें फाइनेंशियल पावर 14th अमेंडमेंट होनी चाहिए जी, 13th अमेंडमेंट को फिक्स करने के लिए जी, उसमें जो बातें काबिल इसलाह है वो ठीक करने के लिए जो कॉन्स्टिट्यूशनल रोल है कश्मीर काउंसिल का वो बहाल होना चाहिए। ठीक है। पहले हवाले से मैं सिर्फ ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि हमारी पाकिस्तान, हुकूमत पाकिस्तान की एक अखलाकी बरतरी उसको हासिल है हिंदुस्तान के मुकाबले में। आपने भी बात की, जनरल एजाज अवान साहब ने और मखदूम साहब ने बड़ी खूबसूरत बात की है कि इस बात का को यकीनी बनाया जाए कि गिलगित बल्तिस्तान के लोगों के जज्बात और एहसासात, हम उनके साथ हैं, दिल से उनके मसाइल हल हों। लेकिन इस बात को यकीनी बनाया जाए कि अक़वाम मुत्तहिदा में हमारी कोई पोजीशन कमज़ोर ना हो। मसला कश्मीर के हाल के हवाले से इसका मतलब है कि हमें एक लैंग्वेज चाहिए खास किस्म की। जी, लैंग्वेज भी चाहिए, अरेंजमेंट भी चाहिए, और फिर ये डिप्लोमेटिक सारा मैन्यूवर चाहिए कि आप दुनिया को ये कन्विंस कर सकें कि आप वो काम नहीं कर रहे जिससे मसला कश्मीर को नुकसान पहुंचे। मुझे बताएं इससे पहले कि देखिए, आज़ाद कश्मीर के कानून में शायद उतनी खूबसूरत चीज़ें न लिखी हों जितनी हिंदुस्तान में जम्मू एंड कश्मीर के आइन में नेहरू ने और सब लोगों ने डाली हुई थी, बड़े खूबसूरत जुमले। लेकिन ग्राउंड रियलिटी ये है कि आज़ाद कश्मीर के लोग हमेशा इंटीग्रेटेड रहे हैं। उन्होंने पुल क्रॉस किया, मीरपुर से मंगला आ गए, सारी जायदाद इस्लामाबाद में ख़रीदी, आधा ब्लू एरिया 70s में उन्होंने ख़रीद लिया, घर बनाए, कोठियाँ बनाई, किसी ने आज तक उनको पूछा नहीं, उनको कोई खौफ नहीं है। देर इमोशनली, कल्चरली एंड साइकोलॉजिकली इंटीग्रेटेड। नहीं, ये बात जो जनरल एजाज अवान साहब ने कही, रियासत जम्मू और कश्मीर का कोई ताल्लुक ही हिंदुस्तान के साथ नहीं है। सारे फितरी रास्ते, पानी, टूरिज्म, आदात, कल्चर, हत्ता के दरियाओं का रुख, पहाड़ों का रुख आप देखें इंटरनेट में जाके, वो सब पाकिस्तान की तरफ है। जम्मू से आप 26 किलोमीटर है, सुबह नाश्ता करके आए, सियालकोट में बिजनेस करें, शाम को बच्चों के साथ जाके। और तारीखी तौर पे यही था, सैकड़ों हज़ारों तारीखी, जोग्राफियाई, फितरी एतबार से रियासत जम्मू और कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है। मेरा आर्गुमेंट यह है कि कानून में लिखने से आपको हकूक नहीं मिलते। हकूक जो है उसका ताल्लुक कल्चर से है, उसका ताल्लुक तारीख के साथ है, उसका ताल्लुक जज्बातियात से है, मजहब से है, तमाम चीज़ों से। तो आज़ाद सकाफत से है। क्या कोई ऐसा भी तरीका हो सकता है कि हम ये कानून साजी के बजाय गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को और आज़ाद कश्मीर के लोगों को उनके हकूक दें? जी, आज़ाद कश्मीर जैसा सेटअप दे दें, सदर वज़ीर आज़म दे दें। ये जो आज़ाद कश्मीर का सेटअप है, ये ओरिजिनल एक्चुअल मॉडल है महाराजा हरी सिंह की हुकूमत का, जो स्टेट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर पर थी। देखिए, 3 बड़ी रियासतें थी, हैदराबाद, जूनागढ़, ये रियासत जम्मू कश्मीर और कलात, 3 बड़ी रियासतें थी 562 रियासतों में। इसके अंदर जो मॉडल था, कश्मीर, हैदराबाद के बाद कलात बड़ी रियासत थी। जी, बड़ी रियासत थी। अच्छा। तो ये जो हमारा मॉडल है आज़ाद कश्मीर का, ये ओरिजिनल मॉडल है जो रियासत जम्मू कश्मीर का 13 अगस्त 1947 तक मौजूद था। इसको आप देते हैं। फ़र्ज़ करें को प्रोविजनल स्टेटस देना भी है पीरार साहब, तो मैं ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि हम गिलगित बल्तिस्तान के लोगों की राय का एहतराम करते हैं। हाँ। उनके मसाइल के हल में दिलचस्पी लेते हैं। लेकिन ये बात जिस तरह जनरल साहब ने कही है और मखदूम साहब ने कही है कि अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों को उनकी सेफगार्ड करनी यकीनी है। तहरीक आज़ादी में हमारे जो तकाजे हैं, इस्तेमाल राय में जो हमारे हुकूक हैं, कल आलमी बरादरी कहेगी पाकिस्तान
کے شہری ہیں پنجابیوں کی طرح ووٹ نہیں دے سکتے، پھر کیا بنے گا؟ اچھا ڈاکٹر یعقوب خان بگچ، آپ پاکستان کے ان ریئر انٹلیکچوئل سولجرز میں ہیں جو نیریٹو شیپنگ کی فرنٹ پہ آپریٹ کرتے ہیں. آکسفورڈ سے آپ نے پی ایچ ڈی کیا، آپ کتابیں لکھ رہے ہیں، ریسرچ کر رہے ہیں. آپ کی دلچسپی کا یہ عالم ہے کہ آپ اس وقت گلگت بلتستان میں بیٹھے ہیں، اور آپ سے بہتر کوئی اس کو نہیں سمجھتا کہ ٹو ایوری ون پاکستانی دیر آر 100 if not more انڈینز جو سپن کر سکتے ہیں. ان کی اسٹیبلشمنٹ، ان کی ایجنسیز، ان کی حکومت، ان کا میڈیا، ان کو دنیا میں سب سے بہتر، امریکہ کے بعد ہی شاید کوئی ایسی جگہ ہوگی جو چیزوں سے ایسے کر کے کھیلتے ہیں. ہم جو بھی کریں گے وہ اس سے کھیلیں گے. ہمیں کیا احتیاط کرنی ہے کہ وہ یہاں پہ فائدہ نہ اٹھائیں؟ جی موہت صاحب، میرے خیال میں ہمارے نزدیک جو سب سے بڑا سوال اس وقت ہے وہ یہی ہے کہ اس کا پی آر فال آؤٹ کیا ہوگا. آپ کو پتا ہے کہ دنیا کی ساری جو بڑی پی آر کمپنیز ہیں، ٹیک کمپنیز ہیں، ان کے ہیڈز انڈینز ہیں. تو ان کے لیے انڈیا میں یہ اسپن کرنا اور انڈیا سے باہر یہ اسپن کرنا بہت آسان ہوگا. تو یہ کانسٹیٹیوشن کی بات کر رہے تھے، میرے خیال میں میں گلگت بلتستان میں آیا ہوا ہوں، یہاں تو فل 100% اگریمنٹ ہے کہ یہ پاکستانی ہے. تو اس کانسٹیٹیوشن کا تو ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے، اور یہ میرے خیال میں سارے لوگ اگری کریں گے کہ ہمیں ان کو پاکستانی بننا چاہیے. مگر کیا یہ ہم پی آر بیٹل دنیا میں جیت سکیں گے؟ آپ دیکھیں جو انڈیا نے پچھلے سال کا 2019 میں جو انہوں نے کشمیر اسپیشل اسٹیٹس ختم کیا، اس کے بعد اس کو یونین ٹیریٹریز میں اسپلٹ کیا، تو انہوں نے اپنی سائڈ سے کشمیر کا فائنل سولوشن کر لیا ہے، اور اس کے علاوہ انہوں نے کچھ نہیں کرنا اپنے لحاظ سے. تو اگر ہم اس کو بغیر ایک روبسٹ پی آر پلان کے بغیر ہم اس کو پروویژنل اسٹیٹس دیں، یا جس طرح جنرل صاحب کہہ رہے تھے ہم ایک پارشل پلیبیسائٹ کرا لیں، یا کوئی اور بھی ہم یہاں پلان کرے، تو انڈیا اس کو بہت جلدی امیڈیٹلی اسپن کرے گا کہ جی دیکھیں پاکستان نے بھی فائنل سولوشن کر لیا ہے، اب تو کوئی پرابلم ہی نہیں رہی. سو میرے خیال میں یہ پروویژنل اسٹیٹس کے کانورسیشن سے پہلے ہمیں سب سے پہلے اپنی جو پی آر ہے اس کے اوپر کام کرنا چاہیے. اور جس طرح آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ یہ سب سے زیادہ ایشو ہے رائٹس کے بارے میں، یہ ڈیولپمنٹ کے بارے میں. تو رائٹس اور ڈیولپمنٹ اگر آپ دیں گے تو شاید یہ اتنا اہم بھی ہو اس کو فل پروونشل اسٹیٹس ابھی دیا جائے، شاید ہم ٹھہر کے دیں. مگر سب سے زیادہ جو میرے خیال میں ابھی ضروری ہے، تاکہ یہاں دیکھیں اب یہ بات یہ چل پڑی ہے، تو یہاں بھی لوگ اس کے خلاف نہ اٹھ کھڑے ہوں، یہاں بھی کوئی ایشوز نہ ہو، گڑبڑ نہ ہو. آپ کو پتہ ہے انڈیا بہت کوشش کرے گا کہ اگر یہ پروویژنل اسٹیٹس کی بات اگر ختم کر دی گئی تو انڈیا اس کا بھی فائدہ اٹھانا چاہے گا. تو ہمیں میرے خیال میں ایک ڈیپ کنسلٹیشن کرنی چاہیے، اور سب سے امپورٹنٹ ہے کہ ایک انٹرنیشنل پی آر ایفرٹ کرنا چاہیے کہ جو ہم کرنا چاہ رہے ہیں وہ کیا ہے، کیوں ہے، اور کیسے کرنا ہے. جل صاحب لاسٹ کوسچن، دیکھیں ہندوستان گزشتہ کم از کم 10-12 سال سے بڑی محنت کر رہا ہے کہ گلگت بلتستان میں ایک انریسٹ پیدا کرے، ٹھیک ہے. اس پروویژنل اسٹیٹس کے مطالبے کے پیچھے بھی انڈیا کی ایک لابنگ اور ایک انٹیلیجنس کی اور ایک اسٹریٹجک تھنکنگ ہے. کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ وہ بھلا پھسلا کے دھکا مار کے ایک پولیٹیکل موومنٹ کروا کے ہمیں ایک فائنل سولوشن کی طرف لے کے جا رہے ہیں؟ بیکاز ماسٹر آف مینیپولیشن ہے اور ہم بچے ہیں ان کے سامنے. جنرل صاحب موہت دیکھیں مینیپولیشن ہوتی کیوں ہے؟ اب اگر وہ جیسے پہلے میں نے ابتدائی طور پہ کہا تھا کہ اگر وہ کشمیر اسمبلی کا حصہ نہیں ہے، کشمیر کا پارٹ نہیں ہے اور پاکستان کا بھی پارٹ نہیں ہے، نہ پاکستان پارلیمنٹ میں ان کی کوئی جگہ ہے، نہ آزاد کشمیر پارلیمنٹ میں جگہ ہے، نہ ہمارے سینٹ میں جگہ ہے، اور نہ آپ نے ان کو الگ کوئی شناخت دی ہوئی ہے، تو ان کی جب تک کوئی ایسا پروویژنل ارینجمنٹ نہیں ہوگا جہاں وہ اپنی رائے کا اظہار کر سکیں، اپنے حقوق کی بات کر سکیں، اپنی جو فائنینسز ہیں ان کی کوئی بات کر سکیں، اگر انہوں نے ڈیپینڈنٹ ہی رہنا ہے تو وہ کشمیر کا حصہ کیوں بنیں گے، وہ پاکستان کا حصہ کیوں نہیں بنیں گے؟ کیونکہ کشمیر تو ایک حل طلب معاملہ ہے ہی. ان کا تاریخی اسٹینڈ یہ ہے. وقت میرا بالکل ختم ہو گیا. صحیح کہہ رہے ہیں سب لوگوں کو. آپ نے سنا پاکستان کے فورن منسٹر کو سنا، شیخ رشید صاحب کو سنا، پارٹیسپنٹس کو سنا، آزاد کشمیر کے فارمر پرائم منسٹر خود اسٹوڈیوز میں موجود تھے. اس تمام بحث کا فیصلہ، اس پہ تھنکنگ جو ہے وہ آپ کی. آج اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے. بہت شکریہ.